खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पहला सैमुएल उसका 9 बाब साउल की सैमुएल से मुलाकात। और बिन्यामीन के कबीला का एक शख्स था जिसका नाम कैस बिन अबीएल बिन सरोर बिन बकूरत बिन अफीक था। वो एक बिन्यामीनी का बेटा और ज़बरदस्त सूरमा था। उसका एक जवान और खूबसूरत बेटा था जिसका नाम साउल था, और बनी इसराइल के दरमियान उससे खूबसूरत कोई शख्स न था, और ऐसा कद्दावर था कि लोग उसके कंधे तक आते थे। और साउल के बाप कैस के गधे खो गए, सो कैस ने अपने बेटे साउल से कहा कि नौकरों में से एक को अपने साथ ले और उठकर गधों को ढूंढ ला। सो वो इफ्राइम के कोहिस्तानी मुल्क और सलीसा की सरजमीन से होकर गुजरा, पर वो उनको ना मिले। तब वो सलीम की सरजमीन में गए, और वो वहाँ भी ना थे। फिर वो बिन्यामीनियों के मुल्क में आए, पर उनको वहाँ भी ना पाया। जब वो सूफ के मुल्क में पहुँचे तो साउल अपने नौकर से जो उसके साथ था कहने लगा, आ हम लौट जाएं, ताना हो कि मेरा बाप गधों की फ़िक्र छोड़कर हमारी फ़िक्र करने लगे। उसने उससे कहा, देख, इस शहर में एक मर्द खुदा है जिसकी बड़ी इज़्ज़त होती है। जो कुछ वो कहता है वो सब ज़रूर ही पूरा होता है। सो हम उधर चलें, शायद वो हमको बता दे कि हम किधर जाएं। साउल ने अपने नौकर से कहा, लेकिन देख, अगर हम वहाँ चलें तो उस शख्स के लिए क्या लेते जाएं? रोटियां तो हमारे तोशादान की हो चुकी, और कोई चीज़ हमारे पास है नहीं जिसे हम उस मर्द खुदा की नज़र करें। हमारे पास है क्या? नौकर ने साउल को जवाब दिया, देख, पाव मिसकाल चांदी मेरे पास है, उसी को मैं उस मर्द खुदा को दूंगा ताकि वो हमको रास्ता बता दे। अगले ज़माना में इसराइलियों में जब कोई शख्स खुदा से मशवरा करने जाता तो ये कहता था कि आओ हम गैबीन के पास चलें, क्योंकि जिसको अब नबी कहते हैं उसको पहले गैबीन कहते थे। तब साउल ने अपने नौकर से कहा, तूने क्या खूब कहा, आ हम चलें। सो वो उस शहर को जहाँ वो मर्द खुदा था चले, और उस शहर की तरफ टीले पर चढ़ते हुए उनको कई जवान लड़कियां मिलीं जो पानी भरने जाती थीं। उन्होंने उनसे पूछा, क्या गैबीन यहाँ है? उन्होंने उनको जवाब दिया, हाँ है, देखो वो तुम्हारे सामने ही है। सो जल्दी करो, क्योंकि वो आज ही शहर में आया है, इसलिए कि आज के दिन ऊंचे मकाम में लोगों की तरफ से कुर्बानी होती है। जो ही तुम शहर में दाखिल होगे वो तुमको पेशतर उससे कि वो ऊंचे मकाम में खाना खाने जाए मिलेगा, क्योंकि जब तक वो ना पहुँचे लोग खाना नहीं खाएंगे, इसलिए कि वो कुर्बानी को बरकत देता है। उसके बाद मेहमान खाते हैं। सो अब तुम चढ़ जाओ, क्योंकि इस वक्त वो तुमको मिल जाएगा। सो वो शहर को चले, और शहर में दाखिल होते ही देखा कि सैमुएल उनके सामने आ रहा है ताकि वो ऊंचे मकाम को जाए। और खुदावन ने साउल के आने से एक दिन पेशतर सैमुएल पर ज़ाहिर कर दिया था कि कल इसी वक्त मैं एक शख्स को बिन्यामीन के मुल्क से तेरे पास भेजूँगा, तो उसे मसा करना ताकि वो मेरी कौम इसराइल का पेशवा हो, और वो मेरे लोगों को फ़िलिस्तियों के हाथ से बचाएगा,
کیونکہ میں نے اپنے لوگوں پر نظر کی ہے، اس لیے کہ ان کی فریاد میرے پاس پہنچی ہے۔ سو جب سیموئیل ساؤل سے دوچار ہوا تو خداوند نے اس سے کہا، دیکھ یہی وہ شخص ہے جس کا ذکر میں نے تجھ سے کیا تھا، یہی میرے لوگوں پر حکومت کرے گا۔ پھر ساؤل نے پھاٹک پر سیموئیل کے نزدیک جا کر اس سے کہا کہ مجھ کو ذرا بتا دے کہ گیب بین کا گھر کہاں ہے۔ سیموئیل نے ساؤل کو جواب دیا کہ وہ گیب بین میں ہی ہوں، میرے آگے آگے اونچے مقام کو جا، کیونکہ تم آج کے دن میرے ساتھ کھانا کھاؤ گے اور صبح کو میں تجھے رخصت کروں گا اور جو کچھ تیرے دل میں ہے سب تجھے بتا دوں گا، اور تیرے گدھے جن کو کھوئے ہوئے 3 دن ہوئے ان کا خیال مت کر، کیونکہ وہ مل گئے، اور اسرائیلیوں میں جو کچھ مرغوب خاطر ہے وہ کس کے لیے ہے؟ کیا وہ تیرے اور تیرے باپ کے سارے گھرانے کے لیے نہیں؟ ساؤل نے جواب دیا، کیا میں بنیامینی یعنی اسرائیل کے سب سے چھوٹے قبیلہ کا نہیں؟ اور کیا میرا گھرانہ بنیامین کے قبیلہ کے سب گھرانوں میں سب سے چھوٹا نہیں؟ سو تو مجھ سے ایسی باتیں کیوں کہتا ہے؟ اور سیموئیل ساؤل اور اس کے نوکر کو مہمان خانہ میں لایا اور ان کو مہمانوں کے درمیان جو کوئی 30 آدمی تھے صدر جگہ میں بٹھایا، اور سیموئیل نے باورچی سے کہا کہ وہ ٹکڑا جو میں نے تجھے دیا، جس کے بارے میں تجھ سے کہا تھا کہ اسے اپنے پاس رکھ چھوڑنا، لے آ۔ باورچی نے وہ ران ماں اس کے جو اس پر تھا اٹھا کر ساؤل کے سامنے رکھ دی۔ تب سیموئیل نے کہا، یہ دیکھ، جو رکھ لیا گیا تھا اسے اپنے سامنے رکھ کر کھا لے، کیونکہ وہ اسی معین وقت کے لیے تیرے واسطے رکھی رہی، کیونکہ میں نے کہا کہ میں نے ان لوگوں کی دعوت کی ہے۔ سو ساؤل نے اس دن سیموئیل کے ساتھ کھانا کھایا، اور جب وہ اونچے مقام سے اتر کر شہر میں آئے تو اس نے ساؤل سے گھر کی چھت پر باتیں کیں، اور وہ سویرے اٹھے، اور ایسا ہوا کہ جب دن چڑھنے لگا تو سیموئیل نے ساؤل کو پھر گھر کی چھت پر بلا کر اس سے کہا، اٹھ کہ میں تجھے رخصت کروں۔ سو ساؤل اٹھا، اور وہ اور سیموئیل دونوں باہر نکل گئے، اور شہر کے سرے کے اتار پر چلتے چلتے سیموئیل نے ساؤل سے کہا کہ اپنے نوکر کو حکم کر کہ وہ ہم سے آگے بڑھے۔ سو وہ آگے بڑھ گیا، پر تو ابھی ٹھہرا رہ تاکہ میں تجھے خدا کی بات سناؤں۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔